बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पिंकी पीर ने और इमरान खान साहब के धुएं निकलने का वक्त हो चुका है। जी हाँ, इमरान खान साहब की अभी जो रीसेंट इंटरेक्शन हुई है 6 अदद मीडिया नुमाइंदों के साथ, उसमें ख़बरें तो जो रिपोर्ट हुई सो हुई, लेकिन एक चीज़ जो बड़ी इम्पॉर्टेंट है जो कि रिपोर्ट हुई, कुछ जगहों पे ज़्यादा कुछ जगहों पे कम, लेकिन ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। वो इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि इमरान खान गुस्से में थे। अब आखिर इमरान खान गुस्से में क्यों थे, उसकी वजह पिंकी पीर नहीं है। ये क्या स्टोरी है ये मैं आपको सब बताऊंगी। मामला ये है कि पिछले दिनों में हमने आपको इस प्लेटफॉर्म पे भी, दीगर प्लेटफॉर्म्स पे भी, मीडिया टीवी चैनल्स पर भी, व्लॉगिंग में, हर जगह पे जहाँ पे भी पॉलिटिकल स्टफ डिस्कस होता है, करंट अफेयर्स डिस्कस होता है, आपने ज़रूर सुना होगा कि जी पिंकी पीरनी का नंबर लग गया, पिंकी पीरनी का नंबर लग गया, बुशरा बीबी का नंबर लग गया, अभी अंदर जाने वाली खबरें और तासुर ये दिया जाता था। और उसके बाद हमें पता चलता था जी ज़मानत के अंदर इतने दिन की तौसी होगी, ज़मानत के अंदर 7 दिन की तौसी हो गई, फिर ज़मानत के अंदर 10 दिन की तौसी हो गई, ज़मानत के अंदर 2 हफ्ते की तौसी हो गई। अब मामला ये है कि ये सब कुछ इसलिए हो रहा था क्योंकि एक तो औरत करके थोड़ा सा ख्याल रखा जा रहा था, दूसरा कि अदालत भी इस वजह से हर हत्तल इम्कान तक ये कोशिश कर रही थी कि भाई कोई लूप होल रह ना जाए, कोई भी लूप होल ना रह जाए। तीसरी चीज़ ये भी कि एक पीरी मुरीदी का भी एक मर्तबा था कि मतलब अब पीर है, लोगों की एक इस्लामी टच वाली फॉलोइंग भी तो होती है ना, वही वाला इस्लामी टच जो कि पीटीआई देने में माहिर है। इन तमाम चीज़ों को अगर मद्देनज़र रखा जाए तो वन लाइनर दूँ तो रियासत, महकमे या इदारे वो रिलक्टेंट थे एकदम से पीरनी पर हाथ डालने के लिए। ठीक है, देखिए मामला एक समात में, ये हम सब जानते हैं कि पाकिस्तान में मामला एक समात में भी हल हो जाता है। एक समात फैसला आ गया, 2 समातें फैसला आ गया, और कभी कभी 200-400 पेशियाँ भी चाहिए होती मामले को निपटाने के लिए, राइट। सो अब पिंकी पीरनी के हवाले से ये फैसला कर लिया गया है, अब ज़मानतें नहीं मिलेंगी, अब ज़मानतों में तोसी नहीं होगी। जो भी पहली ज़मानत ख़त्म हो रही है और अगर उस ख़त्म शुद ज़मानत के टाइम पर बुशरा बीबी अदालत में नहीं आई या प्रेजेंट नहीं हुई तो फड़ लो तो तड़ लो। उसकी वजह यह है कि ख़ावर मानिका साहब के बयान पे, वो बयान जो उन्होंने इद्दत में शिद्दत में दिया कि भाईजान मेरी जो बेगम साहिबा हैं वो 2 टाइम कर रही थी, अभी तलाक हुई नहीं थी। 2 टाइम ही इसे कहते हैं, और क्या कहते हैं, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर इसी को ही कहते हैं कि एक औरत जो शादी में है या एक मर्द जो शादी में है, आइदर वेज। लेकिन इस केस के अंदर ज़ाहिदा खातून है, हम बुशरा बीबी की बात कर रहे हैं तो हम इस हवाले से बात करेंगे कि पिंकी पीरनी एक शादी में थी, उस शादी में मानिका साहब का पॉइंट ऑफ व्यू ये है, उनका मौक़िफ़ ये है कि उनके नॉलेज में नहीं था और फिर भी वो इमरान खान साहब के साथ जाया करती थी, मिलने जाया करती थी, या इमरान खान साहब उनके घर पे आया करते थे और वो हैरान होते थे कि भैया क्यों आ गए। फिर उन्होंने अपने मुलाजिम को कहा, मुलाजिम ने लात मारी, धक्का मारा, जो भी है, कि जी मत आए इमरान खान हमारे घर पे। तो दिस इज़ कॉल्ड अ टिपिकल एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर, और तलाक भी नहीं हुई थी। फिर तलाक का लिए दबाव डाला गया मानिका साहब पर। ये मानिका साहब का वर्जन है। वर्जन मानिका साहब का लें या वर्जन आप पिंकी पीरनी का लें या वर्जन आप वो लें जो इमरान खान का है, तीनों का अपना अपना वर्जन आप ले लें, लेकिन एक चीज़ उसमें कॉमन है और वो चीज़ ये है कि बुशरा बीबी ने इद्दत में शिद्दत तो की, ठीक है। अब इस बेस के ऊपर वो जो पीरी फ़कीरी वाला और वो जो इस्लामी टच है ना, वो ख़त्म हो जाता है, क्योंकि जिसने रिलीजन को फॉलो नहीं किया, और रिलीजन में ये है कि तलाक के बाद एक इद्दत का सर्टन पीरियड है, और वो रिलीजियस स्कॉलर्स ही बहुत बेहतर तरीके से बता सकते हैं कि उसकी क्या सिग्निफिकेंस है। ऐसे प्रैक्टिसिंग मुस्लिम हम सब समझते हैं, जो भी कोई रिलीजन प्रैक्टिस करता है, कि उसके पीछे एक लॉजिक, उसके पीछे एक रीज़न होती है, और वो हमारी किताबों में एक बताया गया है, हमें अंबिया इकराम के ज़रिए बताया गया। और अगर बुशरा बीबी अपने आप को एक रिलीजियस एक्सपर्ट मान करके चल रही थी, पीरी मुरीदी का सिलसिला उनका था, तो उनको तो ज़्यादा कॉन्शियस होना चाहिए था। तो वो जो भरम था ना पीरी मुरीदी का, वो इदारों, महकमों, अदालतों, फॉलोअर्स, इन सब के आगे टूट गया, क्योंकि ख़बर माने का आकर के ये बोल रहे हैं। अब जब वो मामला टूटा तो बुशरा बीबी भी टूटी
اور بشرا بیبی جب مانیکا صاحب کے انٹرویو کے بعد کی، میں نے آپ کے ساتھ یہ ویڈیو شیئر بھی کی تھی اسی ٹائم لائن پر، وہ ویڈیو موجود ہے، آپ اس کو جا کے دوبارہ بھی سن سکتے ہیں. تو جب بشرا بیبی نے خاور مانیکا کے انٹرویو کے بعد عمران خان صاحب سے ملاقات کی، جس میں وہ آنکھیں نیچے کر کے زاروں کے تار روتی رہیں اور یہی کہتی رہیں کہ برا کیا، اور عمران خان صاحب برا بھلا کہتے رہے مانیکا کو کہ بھئی یہ غلط کام کیا ہے، فکر نہیں کرو بشرا بیبی، میں آپ کے ساتھ ہوں، آپ فکر نہ کریں، جو بھی. اب اس سے آگے کیا ہوا؟ اس سے آگے یہ ہوا کہ بشرا بیبی نے اپنا منجن بیچنا شروع کر دیا عمران خان صاحب کے آگے، جس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ عمران خان صاحب اب بھی بشرا بیبی کے غلام ہیں. کیونکہ بشرا بیبی نے عمران خان کو جا کے یہ بتایا کہ بھائی یہ لوگ نا میرے بچوں پر، مطلب وہ بچے جو کہ بشرا بیبی یعنی پنکی پیرنی اور خاور مانیکا کے ہیں، وہ اولاد جو پنکی پیرنی اور خاور مانیکا میں سے ہے، جو کہ اب پنکی پیرنی اور عمران خان کی ہو گئی ہے، یا عمران خان صاحب ان کو اپنی اولاد کی طرح سمجھ رہے ہیں یا نہیں سمجھ رہے ہیں مجھے نہیں پتا، لیکن پنکی پیرنی ان بچوں کے بارے میں عمران خان صاحب کے سامنے رو رہی تھیں کہ بھئی یہ میرے بچوں کو پریشرائز کر رہے ہیں. کون؟ یہ سے مراد یہ کہ جی وہ لوگ جن کے بارے میں یہ عمران خان صاحب نے ان 6 رپورٹرز کے سامنے یہ کہا کہ مانیکا کا انٹرویو کرا کر کے بہت اخلاقیات سے گری ہوئی حرکت کی گئی، اور یہ بہت ہی اخلاقیات سے گرے ہوئے لوگ ہیں. یعنی عمران خان صاحب بھی اسٹیبلشمنٹ کی طرف اشارہ دے رہے تھے، اور بشرا بیبی بھی اسٹیبلشمنٹ کی ہی شکایت لگا رہی تھی عمران خان صاحب کو کہ دیکھیں بھائی یہ لوگ یعنی اسٹیبلشمنٹ والے اب میرے بچوں کو پریشرائز کر رہے ہیں کہ وہ بشرا بیبی کے بارے میں گواہی دیں، غلط باتیں کریں بقول بشرا بیبی کے، مطلب یہی گواہی کہ جی ہماری جو والدہ ہیں، جس طرح خاور مانیکا صاحب نے آ کر بولا کہ میری بیگم تو میرے ساتھ نکاح میں رہ کر کے ناجائز تعلقات بنائے ہوئے تھے عمران خان صاحب کے ساتھ، ان کے ساتھ جاتی تھیں، ان کے ساتھ ملتی تھیں، اور کھلا ماحول انت ماحول تو مٹھے چول. اسی لیے اب اسی طرح ان کے بچوں کو یہ کہا جا رہا ہے بقول بشرا بیبی کے، جو انہوں نے عمران خان کو کہا کہ دیکھیں بھائی یہ بڑا غلط ہو جائے گا، اور وہ میرے بچوں کو پریشرائز کر رہے ہیں کہ اب میرے بچے جو ہیں وہ میرے بارے میں اس طرح کی گواہی دیں کہ ہاں جی ہماری والدہ تو مانیکا صاحب کے ساتھ، ہمارے والد صاحب کے ساتھ نکاح میں رہتے ہوئے ہی عمران خان صاحب کی ہو چکی تھی. تو یہ بات بشرا بیبی کو بڑی ڈسٹرب کر رہی ہے. تو یہ بات جب بشرا بیبی نے عمران خان صاحب کو کہی تو عمران خان صاحب کا میٹر آؤٹ، ان کا پارا ہائی ہو گیا. اور جب ان کا پارا ہائی ہوا اتنی دیر میں سائفر کے اندر دوبارہ بیستی سیشن شروع ہو گیا. جب وہ شروع ہوا تو صحافیوں سے ملے، رپورٹرز سے آف کورس، اور جو رپورٹرز سے جب ملے تو پتہ چلا، رپورٹرز نے بتایا کہ بڑے غصے میں تھے، اور وہ اس لیے غصے میں تھے کہ بھائی عمران خان صاحب کے الگ کڑاکے نکل رہے ہیں، بشرا بیبی کے الگ دھوئیں نکلوانے کی جو ہے وہ مکمل تیاری ہو چکی ہے. ایک طرف گرفتاری سر پہ کھڑی ہے، دوسری طرف بچوں کی گواہیاں آنے والی ہیں، جس کا یہ مطلب ہے کہ ہوشیار، خبردار، بشرا بیبی کے خلاف بشرا بیبی کے اپنے گواہیاں دینے والے ہیں. اب آ جائے جی عمران خان صاحب کے صدی کے سب سے بڑے جھوٹ پر، جس کا تعلق بھی پنکی پیرنی سے ہے. پنکی پیرنی کیسی پیرنی تھی جنہوں نے عمران خان صاحب کو بیسک اسلام کا، یہ کسی بھی ریلیجن کا، دیکھیں کوئی بھی جو ریلیجن ہے نا، کوئی بھی ریلیجن، ہندوازم ہو، کرسچینٹی ہو، بدھزم ہو، اسلام ہو، زونزم ہو، جتنے بھی ریلیجن ہو، جیوز ہوں، ایون جو برائی ایک ریلیجن میں ہے نا وہ ہر میں ہے. کوئی بھی ریلیجن جھوٹ بولنا نہیں سکھاتا. مین چیزیں پکڑ لیں، جھوٹ بولنا ہر ریلیجن میں بین ہے، پسند نہیں کیا جاتا. شراب پینا، نشہ کرنا ہر ریلیجن میں بین ہے. قتل کرنا، وائلنس دکھانا ہر ریلیجن میں بین ہے. کوئی بھی آپ اٹھا کر دیکھ لیں، آپ گیتا پڑھ لیں، آپ قرآن پڑھ لیں، آپ بائبل پڑھ لیں، آپ کچھ بھی پڑھ لیں. لیکن کیونکہ بھائی ہم تو اسلامی فیملی میں پیدا ہوئے ہیں، اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رہتے ہیں، ہم تو پریکٹسنگ مسلم ہیں، جتنی بھی ہم کوشش کر سکتے ہیں مسلمان ہونے کی، نیکی بدی کی میں بات نہیں کریں، ہم تو بڑے گناہ گار ہیں، اللہ تعالیٰ میں معاف کرے اور اللہ تعالیٰ اپنی رحمتیں میرے پہ نازل کرے، بس بخش دے ہمیں بھی، عمران خان صاحب کی بھی بخشش کر دے، بشرا بیبی کی بھی کر دے. میں تو سب کے لیے دعا کرتی ہوں بھائی ان کو راہ راست پر لے آئیں. لیکن معاملہ یہ ہے کہ بشرا بیبی ایسی پیرنی تھیں کہ انہوں نے اپنے مریدوں کو جھوٹ بولنا کتنا بڑا گناہ ہے یہ نہیں بتایا. اور عمران خان صاحب نے صدی کا سب سے بڑا جھوٹ بولا میڈیا کے سامنے. یہ کیوں بھول جاتے ہیں؟ کس ادارے یہاں پر موجود ہیں، عدالتیں یہاں پر موجود ہیں، لوگ یہاں پر موجود ہیں، مولوی صاحب یہاں پر موجود ہیں، نکاح نامے موجود ہیں،
वो गवाहान मौजूद है जो इमरान खान साहब और बुशरा बीबी की डेटिंग कराया करते थे। वो डेटिंग के लिए इमरान खान साहब को इस्लामाबाद से लाहौर ट्रांसपोर्ट किया करते थे, और ये आराम से बैठ करके झूठ बोल रहे हैं कि भाई मैंने तो बुशरा बीबी का ना चेहरा देखा, ना मैं बुशरा बीबी से मिला, मैं तो उसी दिन मिला, उसी दिन मैंने चेहरा देखा जिस दिन निकाह के लिए गया। तो या तो इसका ये मतलब है कि ऑफ कोर्स कि इमरान खान साहब झूठ बोल रहे हैं, ये तो 100% है, लेकिन अगर मैं 1% मान भी लूँ कि चले, तो इसका मतलब है कि इमरान खान साहब डेटिंग करने किसी और के पास जाया करते थे। ऑन चौधरी किसके पास लेके जाया करते थे इमरान खान साहब को? या तो फिर ऑन चौधरी झूठ बोल रहे हैं, क्योंकि ऑन चौधरी ने अपना खड़ाक दिखा दिया। ऑन चौधरी ने कहा कि भाई ये सबसे बड़ा सदी का झूठ है, अगर मैंने और मजीद राज खोले तो इमरान खान साहब मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे किसी को। साथ ही साथ ऑन चौधरी ने बुशरा बीबी को चैलेंज किया है कि बुशरा बीबी कुरान के ऊपर हाथ रख करके आप हलफ उठाएं कि ये इमरान खान साहब को निकाह से पहले ना मिली थी, ना देखा था, तो ठीक है, फिर जो ऑन चौधरी साहब हैं वो अपने मामलात मज़ीद खोल करके सामने रखेंगे और नाजायज़ ताल्लुकात के हवाले से एक और लंबी चौड़ी दास्तान जो है वो सामने आ जाएगी। समझ रहे हैं? तो गुस्सा इस चीज़ का है कि पॉलिटिकल नैरेटिव तो इमरान खान ने अपना खुद गवा दिया, ठीक है, इसके अलावा चेयरमैनी भी नहीं रही, इसके अलावा पार्टी भी नहीं रही उनके पास, इसके अलावा उनके सपोर्टर्स भी नहीं रहे, इसके अलावा जिस पर इमरान खान साहब ने दाव खेला सब उनको छोड़कर चले गए। अब वो जो एक इद्दत की शिद्दत में एक हल्का सा भरम रह गया था वो भी ख़त्म हो रहा है, तो इमरान खान साहब को गुस्सा होएगा ना। वो जो इस्लामी टच है इमरान खान साहब के वो ख़राब हो रहे हैं, अब उन पर बात आ रही है तो गुस्सा तो आएगा। तो भाई ये तो होगा, प्रोग्राम तो ऐसे ही चलेगा, और सख्त सर्दी में पिंकी पीरनी और इमरान खान साहब के ना सिर्फ कड़ाके निकलेंगे बल्कि इनके कानों से धुआं भी अनकरीब निकलने वाला है। अभी के लिए इतना ही। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, आपसे अगली वीडियो में मिलते हैं।